अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुबाहिसा में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद बाखर। आज के इस प्रोग्राम का आगाज़ हम पार्लियामेंट की रूदात से करेंगे। उसके साथ मुल्क की जो मौजूदा सूरत हाल है, बल्कि पिछले 24 घंटों के दौरान, 12 घंटों के दौरान, आज सुबह से जो अहम वाक़यात मामलात पेश आए उस पर नज़र डालेंगे, और उसके साथ साथ फिर इंटरनेशनल इश्यूज़ पर भी हम जाएंगे, जिसमें गाज़ा की सूरत हाल का जायज़ा लेंगे, और इसके साथ साथ मिडल ईस्ट में किस तरह की सूरत हाल बनी हुई है। लेकिन आगाज़ करेंगे पार्लियामेंट से। पार्लियामेंट में आज वंदे मातरम गीत के हवाले से बहस जिसको कहा गया था, लेकिन प्रधानमंत्री ने कहा कि ये हम जो जमा हुए हैं वो सिर्फ इस गीत की तारीफ़ के लिए जमा हुए हैं, ये हमारी सकाफ़त की जो है एक मीरास है। और उन्होंने इसके ना यानी इसके मुखालिफिन को गोया उन्होंने जिना करार दिया जिन्होंने इसकी मुखालिफत की थी, और फिर नेहरू ने मुसलमानों की खुशामद के लिए इस हवाले से जो है अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था, और फिर साथ ही साथ उन्होंने बहुत सारी बातें कही, और उनका इस्तक़बाल बाज़ाब्ता तौर पर वंदे मातरम के नारों के साथ हुआ। क्या रुदाद रही और कितना क्या ज़रूरी था, वाकई जो है आज का जो सेशन है उस पर वंदे मातरम के हवाले से बहस जो है की गई। इस पर हम नज़र डालेंगे क्या कुछ कहा गया, किस तरह का मैसेज दिया गया पार्लियामेंट से सारे देश को, और क्या इसकी मुखालिफत भी हुई, और मुखालिफत हुई तो क्यों हुई, और मुखालिफत किसने की, इस पर भी हम बात करेंगे। और इसके साथ साथ मुल्क में इंडिगो की परवाज़ें, अगरचे आज 1800 से ज़ायद परवाज़ें हुई, अमल में लाई गई और फ़्लाइट्स चली, लेकिन इसके बावजूद सैकड़ों आज भी मनसूख रहीं। अब इंडिगो का अपना कहना है और इसके साथ हुकूमत का अपना जो है मौक़िफ़ है, और इस पर भी हम बात करेंगे। इस दरमियान जो परेशानियां रही पिछले एक हफ्ते के दौरान उस पर हमारी नज़र होगी, और अब आगे हुकूमत क्या करने जा रही है, इंडिगो क्या कर सकती है, किस तरह के तयख़ुनात दिए जा रहे हैं, लेकिन एक्चुअल मामला और इसका पस मंज़र क्या है उस पर हम नज़र डालेंगे। उसके बाद हम रुख करेंगे तेलंगाना का। तेलंगाना राइजिंग ग्लोबल समिट का आज आगाज़ हुआ। बहरहाल बड़ी इसको अहमियत की नज़र से देखा जा रहा है। तेलंगाना की हुकूमत और तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी की जानिब से यानी एक काफ़ी सरगर्मी रही, और साल 2047 तक इसको तेलंगाना को एक आलमी तरक्की का मरकज़ बिलखुसूस हैदराबाद को बनाने की बात की जा रही है। और अभी तक यानी पिछले 3 बरसों के दौरान 1 लाख करोड़ रुपए की सरमायाकारी हुई, और मज़ीद जो है इसमें इजाफा करने 2047 तक एक मिशन का इजहार किया गया है। बहरहाल इस पर सवाल भी खड़े किए जा रहे हैं कि क्या मेसी के साथ आप फुटबॉल खेल लेंगे, क्या आप ये सबमिट करवा लेंगे, या आप कुछ और काम कर लेंगे, तो क्या इससे अवाम को क्या फ़ायदा होगा, जबकि तेलंगाना को यानी शराबियों का तेलंगाना बना दिया गया है, ये अपोजिशन का कहना है। इस पर भी हम नज़र डालेंगे, और इसके साथ साथ पड़ोसी मुल्क का रुख करेंगे जहां पर बहुत सारी तब्दीलियां हम देख रहे हैं। इमरान खान का मामला, इसके बाद अब यहां पर भी पहला चीफ ऑफ डिफेंस जो है एक जो है जनरल बन चुका है, वो है आसिम मुनीर। तो उन्होंने जैसे ही वो इस पर मुकर्रर हुए तो उन्होंने भारत को यानी धमकी भी दे दी है कि अब आइंदा हम आपके साथ जो है यानी सख्ती से पेश आएंगे, और सख्त यानी एक मौक़िफ़ का इजहार किया। और इसके साथ साथ फिर हम गाज़ा की सूरत हाल पर भी बात करेंगे। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद है सीनियर सहाफ़ी सियासी तज़किया कार में माजिद साहब। मैं माजिद साहब का स्टूडियो में इस्तकबाल करता हूँ। माजिद साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नाज़रीन, इससे पहले कि हम मौजूद मेहमान से बातचीत का आगाज़ करें, पार्लियामेंट की थोड़ी सी रुदात, वो रुदात जिसमें यानी वंदे मातरम की तारीफ में तो जमा हुए, प्रधानमंत्री ने जो कुछ कहा उस पर भी बात करेंगे, लेकिन आगा सैयद रूहुल्लाह महदी जो जम्मू कश्मीर के रुकन पार्लियामेंट है, नेशनल कॉन्फ्रेंस के नाराज़ लीडर हैं, बहरहाल उन्होंने किस तरह से इसकी मुखालिफत की। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी भी इनके साथ थे, और बहरहाल बैरिस्टर ओवैसी ने भी क्या कहा उस पर भी हम बात करेंगे। यानी थोड़ा सा अपडेट हो जाए तो ज़रूर जो है हम उनकी भी बात को शामिल करेंगे प्रोग्राम में। जी करने दीजिए। मैडम चेयरपर्सन, बहुत बहुत शुक्रिया इस डिबेट में हिस्सा लेने के लिए जो आपने टाइम दिया। नेशनल सॉन्ग वंदे मातरम पे डिस्कशन हो रहा है सुबह से, और मैं ये समझता हूँ कि इस मुल्क में इस नेशनल सॉन्ग के साथ किसी का ना एतराज़ है, ना कोई दो राय है। एहतराम है हर किसी का इस सॉन्ग को लेके,
मगर मसला सिर्फ तब पेश आता है जब जो तकरीरें सुबह से इस तरफ से हुई, बीजेपी की तरफ से और लाइक माइंडेड जो इनकी पार्टीज है, जब ये कहा गया कि हिंदुस्तान में रहना है तो वंदे मातरम गाना है। ये कहा गया कि आप तभी इस मुल्क के बाशिंदे हो जब आप ये गाना गाओगे। एतराज तब शुरू होता है। आप वंदे मातरम को नेशनल सॉन्ग मानते हैं, हम सब मानते हैं, आप गाते हैं, हम नहीं गा सकते हैं। इसकी एक वजह है और उस वजह की आज़ादी हमें इस मुल्क के आईन ने ही दी है। कभी कभार कुछ मामलों में दो चीजों के दरमियान क्लैश होता है, एक नेशनल कॉन्सेप्ट और आपकी रिलीजियस फेथ, और ये यूनिवर्सल है, इटर्नल फैक्ट है, चाहे किसी भी मजहब से कोई भी वाबस्ता हो, मुसलमान हो, हिंदू हो, सिख हो, वो इटर्नल आइडेंटिटी अपने मजहबी अकीदों को मानता है, वो प्रायोरिटी अपने मजहबी अकीदों को देता है। मैं एक छोटी सी एग्जांपल दूंगा। इस मुल्क में सिटीजनशिप छोड़ने की तादाद लाखों में है पिछले कुछ सालों से। उसमें मेजॉरिटी हिंदू धर्म से वाबस्ता लोग हैं जिन्होंने दूसरे मुल्कों में सिटीजनशिप ली और इस मुल्क की सिटीजनशिप को वॉलंटियरली छोड़ा। मगर जब उन्होंने अपनी इस टेम्परेरी आइडेंटिटी को तब्दील किया, नेशनैलिटी को तब्दील किया, क्या उन्होंने अपनी रिलीजियस आइडेंटिटी को तब्दील किया? क्या वो हिंदू से किसी और मजहब में तब्दील हुए? नहीं, उन्होंने तब टेम्परेरी आइडेंटिटी को तब्दील किया, मगर इटर्नल आइडेंटिटी को उन्होंने थामे रखा, क्योंकि वो उनके लिए इटर्नल आइडेंटिटी है। मजहब, धर्म इटर्नल आइडेंटिटी है, इटर्नल बिलीफ है। हम कल सब चले जाएंगे इस दुनिया से, पासपोर्ट, आधार कार्ड यहीं पे छोड़ के चले जाएंगे। ये जब चले जाएंगे, अपने साथ अपने धार्मिक का जो काम किए हैं वो साथ में ले जाएंगे। पासपोर्ट और आधार कार्ड, नेशनैलिटी अपने साथ नहीं लेंगे। जब मैं इस दुनिया से चला जाऊंगा, पासपोर्ट, आधार कार्ड, ये टेम्परेरी आइडेंटिटी यहीं पे रह जाएगी। मेरी इटर्नल आइडेंटिटी, मेरी मजहबी आइडेंटिटी, मेरे मजहब के अकायद मेरे साथ चलेंगे, जिस तरह इनके साथ चले जाएंगे। वो इटर्नल आइडेंटिटी है। और जब ये क्लैश सामने आता है, तब हमें कॉन्स्टिट्यूशन ही ये आजादी देता है कि आपकी रिलीजियस फंडामेंटल जो फ्रीडम है, आप उस रिलीजियस फ्रीडम को इस मुल्क में कॉन्स्टिट्यूशन के हवाले से उस रिलीजियस फ्रीडम को एक्सरसाइज। पर्सन बहुत बहुत शुक्रिया इस डिबेट में हिस्सा लेने के लिए जो आपने टाइम दिया। नेशनल सॉन्ग वंदे मातरम पे डिस्कशन हो रहा है सुबह से, और मैं ये समझता हूँ कि इस मुल्क में इस नेशनल सॉन्ग के साथ किसी का ना एतराज़ है, ना कोई दो राय है। एहतराम है हर किसी का इस सॉन्ग को लेके, मगर मसला सिर्फ तब पेश आता है जब जो तकरीरें सुबह से इस तरफ से हुई, बीजेपी की तरफ से और लाइक माइंडेड जो इनकी पार्टीज है, जब ये कहा गया कि हिंदुस्तान में रहना है तो वंदे मातरम गाना है। ये कहा गया कि आप तभी इस मुल्क के बाशिंदे हो जब आप ये गाना गाओगे। एतराज तब शुरू होता है। आप वंदे मातरम को नेशनल सॉन्ग मानते हैं, हम सब मानते हैं, आप गाते हैं, हम नहीं गा सकते हैं। इसकी एक वजह है और उस वजह की आज़ादी हमें इस मुल्क के आईन ने ही दी है। कभी कभार कुछ मामलों में दो चीजों के दरमियान क्लैश होता है, एक नेशनल कॉन्सेप्ट और आपकी रिलीजियस फेथ, और ये यूनिवर्सल है, इटर्नल फैक्ट है, चाहे किसी भी मजहब से कोई भी वाबस्ता हो, मुसलमान हो, हिंदू हो, सिख हो, वो इटर्नल आइडेंटिटी अपनी। तो नाज़रीन, अभी आपने सुना बहरहाल आगा रुहुल्लाह मेहदी जो मजहबी आज़ादी और फिर इसके साथ साथ मजहबी मामलात
اس کا جو ہے ڈفرینشیٹ کیا ہونا چاہیے اور کس طرح سے آج مسلط کیا جا رہا ہے ایک گیت کو لے کر یا پھر دیگر معاملات کو بھی لے کر اگر ہم دیکھ لیں. جی ماجد صاحب، آج وندے ماترم پر سارے پارلیمنٹ میں جو ہے بحث شاید ضروری تھی، کیونکہ پردھان منتری نے جس طرح سے کہا کہ یہ ہماری عظیم ثقافت کی میراث ہے، اور اس کے مخالف شاید جناح تھے اور پھر نہرو جیسے لوگ جو خوش آمد پسند تھے مسلمانوں کی. بہت بہت شکریہ. دیکھیے، اپنے مطلب کے لیے تاریخ کو ٹویسٹ کرنا، اس کو غلط بیانی کرنا، ایسے جھوٹے شخص کو، خیر میں کیا بولوں گا، جو بھی شخص یہ کرتا ہے، تو خیر آپ نے جو نام لیا، خیر میں ان کا بڑا احترام کرتا ہوں چونکہ وہ ملک میں بڑے عہدے پر ہیں. دیکھیے 1876 میں یہ گیت لکھا گیا تھا اور یہ ایک لمبی گیت ہے، ایسا نہیں ہے. اس میں سے کچھ حصوں کو منتخب کر لیا گیا اور ایک ناول بھی آئی تھی آنند مرت کہہ کر، جو انہی کی لکھی ہوئی ہے، بکرم چندر چٹوپاٹھیائے کی. تو یہ جو ریزولیشن ہوا ہے، جو میں سونیا پرینکا گاندھی کے بھی خطاب دیکھ رہا تھا اس کے اوپر، انہوں نے ریکارڈ کو صحیح کرنے کی کوشش کی. کہا کہ 1937 کے ریزولیشن میں سبھاش چندر بوس، رابندر ناتھ ٹیگور کے ساتھ جو ہے کس طریقے سے بات چیت ہوئی، اور اس میں ڈاکٹر امبیڈکر، سردار پٹیل، مولانا آزاد اور کئی، اور خود جو ہے شیاما پرساد مکھرجی، یہ سب تھے، اور انہوں نے متنازع چیزوں کو گیت سے ہٹ نکال دیا تھا. صرف وہی چیزوں کو شامل کیا جو اب پڑھا جاتا ہے، ورنہ وہ گیت بہت لمبا. اور پھر یہ بھی کہا گیا جو ہم قومی ترانہ، گیت الگ ہے، ترانہ الگ ہے. جنگنا، جنگنا بھی ایک طویل نظم کا حصہ ہے، لیکن ہم صرف 52 سیکنڈ کا، یعنی 1 منٹ کا ہی پڑھتے ہیں، ہم کچھ کم 1 منٹ کا پڑھتے ہیں. پوری پڑھو آپ، پھر چلو ویسی کرو. اگر پورا ہی اگر ہے جو رابندر ناتھ ٹیگور کا لکھا ہوا ہے، جو ہمارا ترانہ ہے، ترانہ الگ ہے، گیت الگ ہے. اور دستور ساز اسمبلی نے، جس میں ڈاکٹر امبیڈکر تھے، انہوں نے خود یہ کہا کہ ترانہ لازمی طور پر سب کو اس کا احترام کرنا ہے، گیت کا ہے جی یہ آپشن کر دیا انہوں نے. گیت جو ہے اس پہ کھڑے ہو کر اس کی تعظیم کرنے کا نہیں رہا. خود پارلیمنٹ کے اندر جب پنڈت نہرو بھی تھے، اس میں سردار پٹیل بھی تھے، یہ روایت ہوئی. تو یہ ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں، انہوں نے صرف ایک حصہ لے لیا. عام طور پر جو ہے، جو ایک حصے کو لے لیا انہوں نے، ایک حصے کو لے کر نہرو پہ وہ ہے. اس وقت سبھاش چندر بوس تھے، ڈاکٹر امبیڈکر تھے، سردار پٹیل تھے، مولانا آزاد تھے، اور رابندر ناتھ ٹیگور کی جو اس میں چیزیں، جو ان کی جو صلاح تھی، چٹھی تھی ان کی، وہ چٹھی جو ہے بتایا گئی، یہ سارے ڈاکومنٹ آج پیش کیے گئے. تو جھوٹ کی بنیاد پر یہ حکومت چلا سکتے ہیں، جھوٹ کی بنیاد پر یہ ڈیبیٹ کر سکتے ہیں. کیا یہ آج ڈیبیٹ کا موقع تھا؟ ٹھیک ہے، پہلے سے طے شدہ تھا، بات الگ صحیح. کیا اس کو تحریک التوا کے ذریعے چینج کر کے آج جو ایئر لائنس کا کرائسس ہو گیا، اس پہ بات نہیں کر سکتے تھے؟ نہیں، اسی پہ بات کرنا ہے، چونکہ یہ قومی ورثہ ہے. ہاں قومی ورثہ ہے، کہیں بھاگنے جانا نہیں ہے نا. یہ میوزیم میں رکھنے کا ہوتا ہے قومی ورثہ، تابدانوں میں رکھنے کا ہوتا ہے قومی ورثہ. تو کوئی بھاگنے والی چیز تو نہیں ہے نا. بھاگنے والی چیز تو یہ ایئر لائنس کے کرائسس تھے. کیا ہوا ایئر لائنس کے کرائسس میں؟ آپ کس طریقے سے اس کو ڈیل کریں، انڈیگو کے مسئلے کو کس طریقے سے، کس کو فائدہ پہنچانے کے لیے کہ قوم پوری طریقے سے کیسے لوگ. اور آج بھی دیکھ رہا ہوں آپ کا جو پسندیدہ جو نیوز ایجنسی ہے، الیکٹرانک ایجنسی ہے، وہ ایسے لوگوں کی ایسے پسند، نہیں جو بھی ہو صحیح جو کرنے ہو کچھ نہ کچھ ہم ہوں گا. نہیں تو اوپر جا کے اگر وہ کوئی کہہ رہا ہے کہ نہیں وہ گلچ ہو گیا، سائبر گلچ ہو گیا، اگر طیارہ اوپر جا کے ہم ہو جاتے تو ارے کون ہوا گلچ، کہاں ہوا؟ یعنی جنوری 2024 سے رولز فریم ہوئے، کوئی رول پہ امپلیمنٹ کرا انڈیگو یا دیگر لوگ امپلیمنٹ کرے؟ اب آپ نے ڈیڈ لائن دے دی نومبر تک کرو، بلکہ نومبر میں کر لیں گے تو یہ حصہ کر دیا. آپ کنٹرول نہیں کر سکے. آپ کیسی، کیونکہ اس میں کس کا انویسٹمنٹ تھا؟ دیکھیے آپ، یہ چیزیں سامنے آئیں گی. یہ صرف ہمارے اثاثوں کو بیچنے. اور آپ دیکھیے آپ کا ایک طیارہ نہیں سرکار کا، جی ایک ایئر لائنس نہیں آپ کی. ریسکیو آپریشن کون کرے گا؟ یہ سچویشن آ گئی، ہزاروں لوگ ایئرپورٹ پہ پڑے ہوئے ہیں، جی آپ کا ایک طیارہ نہیں لوگوں کو ادھر سے ادھر لے آنے کے لیے. صرف آپ کا اپنا ذاتی ایک طیارہ بنا لیا آپ گھوم پھرنے کے لیے، ملک خالی جو ہے دنیا کی سیر کرنے کے لیے، دنیا سے تحفے وصول کرنے کے لیے. قوم کے پیسے پہ آپ اپنا طیارہ لیتے ہیں، لیکن قوم کے لیے اپنی کوئی ایجنسی نہیں.
थीस एजेंसी को बेच दिया आपने टाटा को। तो क्या वंदे मातरम की बात करते हो, बिल्कुल वंदे मातरम। हमारे साहब अभी लाइव आ रहा है, अगर आप फूल को खिलना चाहिए, और अगर कोई इस फूल के अगर पूरे फूल खिलेंगे तो उसकी खुशबू से ये वतन मुअत्तर होगा, मगर अगर इस चमन का माली ये कहेगा कि एक ही फूल खिलेगा, तो मैं जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं, अगर एक ही फूल खिलेगा तो वो सहरा पार्लियामेंट बन जाएगा, डाले, पार्लियामेंट। और माली माली नहीं रहेगा, वो जल्लाद कहलाएगा। तो इसलिए मैडम हम उम्मीद करते हैं कि हुकूमत इस पर जोर जबर ना करे। मेरा राइट है, यकीनन मैं जानता हूं कि आजादी के लड़ाई में वंदे मातरम का नारा था, मगर अगर आप इसको जबर करेंगे तो ये संविधान के खिलाफ है। वफादारी का सर्टिफिकेट हमसे मत लीजिए, मैडम खत्म कर रहा हूं, वफादारी का सर्टिफिकेट हमसे मत लीजिए। आपके बुजुर्गों के कोई वही एक आगा किताब रुल्ला का में डालिए क्या आप। लिखा है बता दीजिए, कहां पर क्या लिखा हुआ है। तो मैडम मैं शेर पर अपनी बात को खत्म कर रहा हूं मैडम, मैं शेर पर अपनी बात को खत्म कर रहा हूं मैडम, मैं अपनी बात को खत्म कर देता हूं मैडम, क्योंकि आप बहुत जल्दी में हैं। कि भारत जिंदाबाद, हिंदू मुसलमान जिंदाबाद, दलित जिंदाबाद, ईसाई जिंदाबाद, आदिवासी जिंदाबाद, जो किसी खुदा को नहीं मानते वो भी जिंदाबाद, और मैडम सब पिछड़ा सब आ गया इसमें। तो हम उम्मीद करते कि इस रूह को आप समझेंगे, अगर आप सिर्फ अपनी आइडियोलॉजी को लेकर चलेंगे। और आखिर में मैडम, जनाब बंकिम चंद्रा साहब के बारे में मैं आपके सामने डॉक्यूमेंट लेकर रहा हूं कि उन्होंने बीए का एग्जाम पास नहीं किया था, 7 मार्क्स से फेल हो गए थे, ये भी रख रहा हूं। तो आप जिसका लिटरेरी जायंट बता रहे ये नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया मैडम। धन्यवाद सभापति महोदय। बहुत शानदार। मैं सदन का ध्यान भारत के राष्ट्रीय गीत बहरहाल भाई साहब अभी हम हो सके तो फिर मतलब अभी लाइव चल रहा था, फिर हमने उसको दे दिया। बैरिस्टर ओवैसी साहब ने बहुत कुछ मतलब कहा है, उसको ज़रूर कोशिश करेंगे कि हम नाजरीन तक पहुंचाएं। तो बहरहाल मुखालिफत हो रही है और बताया ये जा रहा है कि दरअसल वंदे मातरम ठीक है, आप इसको गाएं गीत के तौर पे, लेकिन मुसलत जिस तरह से किया जा रहा है। नहीं, देखिए ये बताइए कि कौम का इशू क्या है आज, जी कौम का मसला क्या है, Exactly. कौम का मसला क्या वंदे मातरम है। एग्जैक्टली सवाल ये। कौम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में 33 लाख वैकेंसीज खाली पड़ी हुई हैं, जी और पूरी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को आप बेच दिए पूंजीपतियों को, पूरे डिपार्टमेंट्स पूरे पूंजीपतियों के हाथ में आ गए, तकरीबन एयरपोर्ट्स पूंजीपतियों के हाथ में आ गए, रेलवे पूंजीपतियों के हाथ में आ गया, LIC पूंजीपतियों के हाथ में आ गया। जी और ये लोग अब देखिए, इंडिगो को मैं देख रहा था, मैं इंडिगो में एक उसका जो है नाम वो छवि नहीं ले गए, ग्राउंड स्टाफ है, उसको पूछे तो कितना घंटा काम करता, 12 घंटे काम करता। जी जी ठीक है, 12 घंटे काम करता है, तनख्वाह कितनी है 18,000। इतना काम उसका, यानी तुम कितना निचोड़ते हो। क्यों? सरकारी मुलाजिम होता तो इतना ले सकते थे। सरकार के वेजेस देखो, सरकार का चपरासी कितने पैसे लेता है, कितनी तनख्वाह मिलती है उसकी। यहाँ पूरा इस्तेसाल, पूरा जो है लेबरों का इस्तेसाल, वाइट कॉलरों का इस्तेसाल, ये अभी समझ में नहीं आएगी लोगों को, चूंकि आपकी जो गोदी जो चैनल हैं, गोदी एजेंसियां हैं, वो तो ऐसे लोगों को पेश करें, नहीं ये जो बहुत अच्छा करे, 5 दिन गए थे, ठीक है भाई। मैं किसी अभी देख वो नहीं बता रहे कि एक शख्स रो रहा था, मेरे बाप की मैयत हो गई, जी मैं यहाँ अटका हुआ हूँ, वहाँ चिता पड़ी भी है, लाश पड़ी भी है, मैं कैसे जाऊँगा। जी किसी की जो है रिसेप्शन रुक गई, किसी का वीज़ा ख़त्म हो गया, वो नहीं सब्र कर लेना भाई, ऐसे चीज़ें होती रहती हैं। ये बताया जा रहा है टीवी पे, ये बताया जा रहा है, नहीं ये तो होना, ये तो नहीं तो आप ऊपर परवाज हो गई और एकदम धमाके से उड़ गया, तो ये पूरी नॉनसेंस वो है। और ये नॉन इशू को इशू बना के ये आपके मसाइल से दूर रखना चाह रहा है। जी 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 भाई साहब प्लीज कंटिन्यू करिए। नहीं ये नॉन इशू को इशू बना के ये पूरी कौम को गुमराह कर रहे हैं। और आप देखिए किस तरीके से चोरी के साथ इन्होंने बिहार का इलेक्शन किया, चोरी के साथ किस तरह मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और हरियाणा, इस पे बात नहीं हो सकती, SIR के ऊपर बात नहीं हो सकती, बेरोजगारी पे बात नहीं हो सकती, जो हमारा एक्सपोर्ट कम हो गया उस पर बात नहीं हो सकती, रूस से तेल ख़त्म हो गया, रूस और हमारे सदर जो रूस के आए थे उनके ऊपर बात नहीं हो सकती, क्या चीज़ें हुई राज और नियाज, उस पर बात नहीं हो सकती। बात होंगी 150 साल पहले गीत लिखे गए थे, उसके 150 साल उस पर बात होंगी। कैसी सरकार है, कैसे लोग हैं,
اور بس وہی بتایا جا رہا ہے بس. لیکن بھائی صاحب بات یہی ہو رہی کہ جو بھی مخالفت کرے گا وہ پھر وہ جناح کی جو ہے فہرست میں آ جائے گا، اور شاید یہ اب آگے کیا ہوگا یہ دیکھنے والی دیکھیے بات ہے. جناح کی مائنڈ سیٹ ان لوگوں کی ہے جنہوں نے تقسیم کی تائید کی تھی، جنہوں نے انگریزوں کو غلامی کی چٹھیاں لکھی تھیں، معافی نامے دیے تھے. یہ اصل سنتان ہے جناح کی. یہ لوگ وہ لوگ نہیں ہیں جنہوں نے قربانیاں دی اور آج تک بھی قربانیاں دیتے آ رہے ہیں. آزادی کے بعد بھی قربانی دیتے جا رہے ہیں. کون ہیں وہ لوگ؟ آج بھی دے رہے ہیں. کہیں لنچنگ کے نام پہ، کہیں کسی جہاد کے نام پہ، کسی بلڈوزر کی وجہ سے آج بھی یہ قربانی دیتا آ رہا ہے وہ طبقہ. جی جی، بہرحال یہ صورتحال ہے. لیکن اب اس کو لے کر اب آگے، کیونکہ مائی صاحب یہ ایک لمبے وقت تک جو ہے یہ سلسلہ چلے گا، کیونکہ باضابطہ سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے. تو اب یہ تو پارلیمنٹ میں ہو گئی بات، لیکن اب اسکولز میں ہو سکتا ہے، آفیسز میں ہو سکتا ہے. اس کو لے کر کیا ہوگا میں جاننا چاہوں گا. یہ دیکھیے آپ دستور میں ترمیم کر دیجئے نا، جی بلکہ اس کو ترانہ بلکہ بنا دیجئے نا. کون بنا کر آپ کے پاس؟ جی 400 پار ہو جائیں گا نا. ویسے الیکشن کرنے والے ہیں 26 میں آپ لوگ، کیونکہ 11 شہر تک یہ چیزیں ہوں گی آپ کی. تو 1 نیشن 1 الیکشن ہوگا، 1 نیشن 1 یہ ہوگا، ہر چیز ہوگی. 1 نیشن 1 ریلیجن ہو جائے گا، اس کے بعد 1 نیشن 1 فوڈ ہو جائے گا، 1 نیشن 1 لینگویج ہو جائے گی. پھر یہ بہت آپ کو کچھ نے منع کیا بھائی کرو نا، بھائی کر لو. ابھی تک تو کرتے آ رہے ہیں آپ. دستور کدھر گیا کہ عدالتیں تو خیر مداخلت کرنے والی بھی نہیں ہیں. فیتھ میجورٹی چاہ رہی، بلکہ آپ عدالتیں بھی ایسے کر لیں گی. پھر بھی عدالت ایک امید کی کرن ہے پھر ہمارے لیے. لیکن یہ آپ کیجئے، کون منع کر آپ کو؟ جی برابر کیجئے. ٹھیک ہے بھائی صاحب. اب میں آپ سے انڈیگو کے حوالے سے جاننا چاہوں گا. کیا ابھی تک آج کا جو دن رہا ہے، انڈیگو نے بھی کہا کہ تقریباً یہ بھی کہا انہوں نے کہ بحال ہو گئی ہیں، کنیکٹیوٹی ہو گئی ہے، 1800 سے زائد آج فلائٹ چلی. یہ اور بات ہے کہ سینکڑوں اور بھی جو ہے منسوخ ہوئی، لیکن اب 10 دسمبر تک ساری چیزیں بالکل حسب معمول ہو جائیں گی. لیکن سرکار نے باضابطہ طور پر 4 رکنی جو ہے ایک پینل ترتیب دیا ہے، اور پھر شاید سمن بھی جاری ہوگا بدھ کے روز سی ای او کو انڈیگو کے اور سی او او کو. جی بھائی صاحب. دیکھیے یہ سرکار بظاہر آپ کو بہت طاقتور دکھتی ہے، جی لیکن ایک ایئر لائنس ایجنسی نے گورنمنٹ آف انڈیا کو جھکا دیا ہے، سرنڈر کرا دیا ہے. جی بھائی وہ نامز کیوں اس کو جو ہے ایکسیپشن دے دیے؟ جو نامز آپ نے جنوری 2024 میں لگائے تھے، اور اس کو یہ واضح کر دیا تھا کہ آپ نومبر، یہ ہر 6 مہینے 3 مہینے اس کو ایکسٹینشن دے رہے تھے. یعنی جو ایکسیپشن جو تھا نا جی اس کو ڈیلے کرتے آ رہے تھے. ایئر لائنس بھی اس میں چلو یہ لوگ ایسی کرنے والے ایسی کرنے والے. نومبر ڈیڈ لائن دی، آپ نومبر تک کر دیجئے. نومبر 2025 کی بات کر رہا ہوں. یہ ہوا کب سے؟ جنوری 2024 سے. جی کتنے ہوئے؟ تقریباً کچھ کم 2 سال ہو جاتے. جی 2 مہینے گئے تو جی جی یعنی 22 مہینے تک چلاتا رہا انہیں. کالیوں کے مول پائلٹوں کو بھی جو ہے تہاڑی مزدوروں کے ساتھ چلاتا رہا. جی 10 گھنٹے ڈیوٹی، 3 ڈیوٹیاں رات کے، پھر کوئی ریسٹ نہیں. چلاؤ. جب انٹرنیشنل پائلٹس کی جو تنظیم ہے یا ان کا جو پینل ہے یونائٹڈ نیشن کے ذریعے، جب انہوں نے کہا کہ بھئی ٹھیک ہے آپ کے پاس تو کافی وہ ہو رہا ہے، یہ نظم کیجئے. یہ نظم شروع ہوا جنوری 2024 سے. جی اس کو ابھی تک کیوں ڈیلے کرے 22 مہینے؟ آپ 22 مہینے تک کرے. اور اب کیوں آپ اس لیے پھر جی نہیں یہ بحال کرنا ہے تو آپ اس لیے، ارے تم میں شرم نہیں ہے؟ تم ایک ہو نہیں کر سکتے؟ تم کیسی بات کرتے ہو؟ انڈیگو نے جھکا دیا آپ کو، سرکار کو جھکا دیا. آپ پڑھیے، اب دیکھیے آپ. جی اب یہ نوٹس دینا فلاں دینا، اس کے بعد خیر جو کچھ ہونا ہے وہ ہوگا. چونکہ میں سب سے پہلے انڈیا میں پرائیویٹ ایئر لائنس کس کی تھی؟ کچھ یاد ہے؟ اس کا تاریخ یاد ہے کسی کی؟ جی ایسٹ اینڈ ویسٹ تقی الدین صاحب کی، کیرلا کے آدمی تھے، ان کا قتل کروا دیا گیا بامبے میں. اس کے بعد سے دوسرے لوگ، کیونکہ ان کو کمپیٹ کرنا مشکل تھا. جی اس وقت انڈین ایئر لائنس ہوا کرتی تھی ڈومیسٹکلی، بعد میں ایئر انڈیا ہو گئی. وہ جی جی پریشان ہو گئی. اتنی فاسٹ سروس، اتنی بہترین سروس، اتنا بہترین نظم. تقریباً لوگ ایسٹ اینڈ ویسٹ، آپ پوچھئے جی جی یہیں سے شروع ہوئی، ایسٹ اینڈ ویسٹ سے شروع ہوئی. اور وہ قتل کا جو ہے ہر ایئر لائن سے پڑیں گا ان کے قتل کا خون. اس لیے جتنے بھی آئے، سہارا آیا چلے گیا، جٹ آیا چلے گیا، وہ گو ایئر آیا چلے گیا، جی اور کنگ فشر آیا چلے گیا.
सहारा की भी अपनी दास्तान है भाई साहब। नहीं नहीं, बता रहा हूँ मैं, जी हाँ, ये सारे के कितने आए चले गए प्लेयर्स। जी हाँ, अब तुम नहीं चला सकते इस मुल्क को, एक शोबे को नहीं चला सकते तो मुल्क को क्या चलाएंगे? मुल्क को तुम कम्युनलिज्म के ऊपर चला रहे हैं, दस्तूर की धिज्जियां उड़ा के चला रहे हैं तुम। ठीक है नाज़रीन, हमारी बातचीत जारी रहेगी और फिर हम मुल्क में जिस तरह के हालात बने हुए हैं इस हवाले से भी बात करेंगे। तेलंगाना का भी रुख करेंगे जहां पर एक बड़ी अजीमुशान एक समिट का इनेकाद अमल में लाया गया है, उस पर भी हमारी नज़र होगी और इसके साथ साथ दीगर इश्यूज़ पर भी जिसका हमने अभी जिक्र किया उस पर भी बात होगी। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। नाज़रीन, ब्रेक के बाद मोबाइल सामने आप सभी का दोबारा खैर मकदम है। भाई साहब, अब आगे के हवाले से क्या कारकर्दगी और जिस तरह से कहा गया है सीईओ के हवाले से, सीओओ के हवाले से, तो अब थोड़ा सा इसमें तब्दीली लाई जाएगी। जो क़वायद और ज़वाबित जो सामने आए थे उस हवाले उसमें भी जो है कुछ तब्दीली लाई जा रही है। अब देखिए, आप एक क़वायद लाते हैं जी, और उसमें एक्सटेंशन से एक्सप्रेशन देते हैं 22 महीने तक। यहाँ उम्मीद पोर्टल के लिए लोग पूछते हैं थोड़ी मुद्दत दीजिए, नहीं वो नहीं हो सकता, ये कानून है। फिर ये एविएशन का कानून नहीं है, इंटरनेशनल कानून है एविएशन का, जबकि जी जी, लाजमी तौर पर पायलट की जो फोरम है इंटरनेशनली उसकी तरफ से है ये। हमारी इज्जत भी है बाहर के मुल्कों में। जब हमारे पायलट बाहर के बैरूनी पायलट से मिलते हैं वो पूछेंगे ना तुम्हारा हाल चल गया, अरे नहीं भाई मजदूर के साथ काम करना पड़ रहा, ज़र्रा रेस्ट नहीं है, हमारा रिस्क फैक्टर है। ये हमारी पायलटों की से नहीं बल्कि हमारे मुसाफिरों की सलामती के लिए पायलट्स को कितनी राहत देनी है ये इंटरनेशनल बनाया गया। इसको 22 महीने राहत देते हैं, बल्कि आप छूट भी दे दिए ना, खुली छूट दे दिए। नहीं नॉर्मल करना है ना वो बर्खास्त। जी, उम्मीद पोर्टल नहीं, एक दिन भी नहीं। ये इसकी जानिबदारी है, ये ऐसी सरकार की। मैं यही बार बार कह रहा हूँ, हमको जिस तरीके से आज़ादी की तहरीक चलाई अंग्रेज़ों से आज़ादी दिलाने के लिए, अब हमको भी ये जो है जिस किस्म की विचारधारा की डिक्टेटरशिप जो चल रही है, आइडियोलॉजिकल डिक्टेटरशिप जो चल रही है, आइडियोलॉजिकली स्लेवरी जो चल रही है, उसके ख़िलाफ़ हमको आज़ादी की ज़रूरत है। और प्रियंका गांधी ने भी इशारा दिया इसके कि हाँ हम कुर्बानी देने वाले हैं इसको बचाने के लिए, इस आइडियोलॉजिकल स्लेवरी को बचाने के लिए हम कुर्बानी देने वाले हैं। बहरहाल अपोजिशन की जानिब से जितना कहा जा रहा है उतना किया जा रहा है या फिर नहीं, ये सारी ये अलग। देखो, आप इलेक्शन को, जमहूरियत को हाईजैक कर लेंगे तो ये मैंडेट नहीं होती है। ठीक ये इससे हुकूमतें बनती ज़रूर है, लेकिन अब देखिए पुतिन आए, लीडर ऑफ अपोजिशन को बना क्या। पिछले में देख रहा था मनमोहन सिंह के दौर में कितने वीआईपीस आए, जॉर्ज बुश आए, ओबामा आए, फलां आए, ये आए। उस वक्त सुषमा स्वराज को, अरुण जेटली से उनकी मुलाकातें क्या नहीं हुई? कंपलसरी हुई हर लीडर ऑफ अपोजिशन के साथ। ये क्यों को मिला दिया गया? शशि थरूर क्यों गया? वो नहीं पार्लियामेंट का वो है, खैर वो अलग इशू है, बता रहा हूँ। लीडर ऑफ अपोजिशन है क्या वो? ये पूरी छुड़ाने के लिए, कांग्रेस को छुड़ाने के लिए, दंस कराने के लिए एक शख्स को उसमें से निकाल कर, चूँकि वो शख्स उसका जो प्रोफाइल है, कैसा इलेक्शन जीता उन्हें, क्या हुआ, फिर वो कांग्रेस पार्टी के इलेक्शन में खड़े के कैसा हारा, ये सारी चीज़ें भी बैकग्राउंड देखिए आप। अब उसको प्रोजेक्ट करके नहीं वो तो ये तो कि लीडर ऑपोजिशन ठीक है, मल्लिकार्जुन सर के एक सीनियर आदमी है, उनको तो वो करे नहीं वो नहीं, उससे पहले लाल किले के उसमें नहीं आए तो हम नहीं दिए, उनको शर्म आनी चाहिए थी। लाल किले का जो आज़ादी का तो अपने उस पर दफ्तर पर नहीं चढ़ाएगा, उन्हें जाके ज़रूरी था वहाँ जाना, तो क्या ये नहीं था, ये प्रोटोकॉल नहीं था? ये तो ये बहस अपनी सूट जो करती है अपने आप को, ये पूरी तरीके से ये हिंदुस्तान एक बनाना रिपब्लिक बनता जा रहा है। बहरहाल हम उसको बनने नहीं देंगे। हम जिस तरह से हमारा नहीं बिल्कुल जो है बिल्कुल आप जैसे डिस्क्लेमर है तो बनेगा ज़रूर। बहरहाल हम तो अच्छी उम्मीद रखेंगे अपने देश के हवाले से। अब आपसे जानना चाहूँगा, देखें अच्छी उम्मीद से मुराद ये है कि तेलंगाना चलेंगे, तेलंगाना में किस तरह की जो तरक्की के मामलात हैं, दीगर मामलात हैं, शहर हैदराबाद की बात, क्या इससे आप इनकार कर सकते हैं? सबसे पहले आप रोशनी डालें तेलंगाना में ये जो समिट हो रही है ग्लोबल, तो इस हवाले से मैं जानना चाहूँगा। और 2047 का जो विज़न है, वाकई जो है तेलंगाना की तरक्की साउथ में अगर हम देखें, सारे इंडिया में अगर हम देखें तो आलमी सतह पर जो आगे बढ़ रहा है, और ये जो कुछ उम्मीदें जाहिर की जा रही हैं इस समिट के साथ, देखिए मैं चाहता हूँ उस पर आप पूरी एक बहस लगाएं। जी, हैदराबाद
किसी एक शख्स की कोशिशों की वजह से नहीं है, बिल्कुल बल्कि आप उसकी 450 साल तारीख उठाकर देखिए। जब से इसका क़याम हुआ, मैं इसकी तारीख पढ़ रहा था कुतुब शाही दौर में। कुतुब शाही, आपकी इजाज़त से बैरिस्टर ओवैसी को सुन लेते हैं, उसके बाद फिर ज़रूर फिर हैदराबाद ही की बात करेंगे हम। जी दीन ओबीसी जी। मोहतरमा, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने एक अहम मौजू पर मुझे बोलने का मौका इनायत फरमाया। और बड़े अफसोस की बात है कि बड़ी धूमधाम से हुकूमत की तरफ से इस बात को रखा गया, मगर 30 से ज़्यादा MP यहाँ पर मौजूद नहीं है। मैडम, पहले तो मैं वज़ीर आज़म की इस बात की मजम्मत करता हूँ और उनको बताना चाहूँगा कि जिना के बारे में उन्होंने जो कहा था, हम तो जिना के सख्त मुखालिफ है, इसलिए भारत को अपना वतन माने, मगर 42 में आपके प्यारे वीर और जिना की पार्टी ने नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर, सिंध और बंगाल में मिलकर हुकूमत चलाई और उस हुकूमत ने 1.5 लाख हिंदू और मुसलमानों को अंग्रेजों की फौज में शामिल कराया ताकि वो लड़े। तो किसी शायर ने अच्छा कहा था वजीर आजम के बारे में कि फरेब देकर जमाने को पारसा ना बनिए, इन्हें कहो कि वो बंदा बने खुदा ना बने, अमीर शहर यही चाहता या हजरत कि हमारी चीख गले में रहे सदा ना बने। दूसरी बात मैडम, हमारे वजीर दिफा जनाब राजनाथ सिंह साहब ने बड़ा ही अजीब व गरीब और तकलीफ दे बात कही उम्मुल मोमिनीन के बारे में और उम्मुल किताब के बारे में। उम्मुल मोमिनीन उनको कहते हैं जो हमारे प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाइफ हैं, वो हम तमाम मुसलमानों की माँ, हम उनको तस्वुर करते हैं, मगर हम उनकी इबादत नहीं करते, हम अपनी माँ की इबादत नहीं करते। उम्मुल किताब कुरान है, हम कुरान की इबादत नहीं करते, कुरान अल्लाह का भेजा हुआ कलाम है। तो उसके बारे में भी शायर ने अच्छा कहा कि खबर नहीं जिन्हें अपने दीन और मजहब की, हमें वो दीन का मतलब सिखाने निकले हैं। अहम बात यह है कि मैडम, हमारे मुल्क का आइन क्या इस लफ्ज से आगाज होता है, वी द पीपल। इसका आगाज भारत माता के नाम से नहीं होता है। हमारे संविधान का जो प्रियम्बल है वो क्या कहता है? लिबर्टी ऑफ थॉट, एक्सप्रेशन, बिलीफ, फेथ एंड वर्शिप। अगर दस्तूर का ये पहला सफा ये बात करता है तो फिर कैसे किसी शहरी को किसी खुदा, देवी, देवता की इबादत करने पर या सजदा करने पर मजबूर किया जा सकता है? आप ही की पार्टी से आज की जो बातें हुई है इसी कब हो रही हैं। हमारे कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली में मैडम एक मोहतरमा थी रोहिणी कुमार चौधरी ने एक तजवीज दी थी कि प्रियम्बल में किसी देवी के नाम से शुरू हो। उन्होंने खास तौर से वंदे मातरम का जिक्र किया, मगर उसको कबूल नहीं किया गया। फिर केवी कामत साहब ने एक तजवीज दी कि इट्स सिटीजन्स को बदलकर हर सिटीजन्स किया जाए और खुदा के नाम से शुरू किया जाए, वो तरमीम को मुस्तरद कर दिया गया। हमारे संविधान का उसूल यह है कि भारत क्या है, उसकी अवाम है, अवामी कानून की मुसन्निफ है, अवाम मर्जी से सबसे बालातर है, अवामी हाकिम है। मुल्क किसी खुदा, देवी, देवता, मजहबी इलामत के नाम से नहीं चलता, ना मुल्क किसी एक मजहब की मिल्कियत है। इसीलिए बाबा साहब अम्बेडकर ने क्या कहा था, उन्होंने मदर इंडिया के नजरिए को मुस्तरद किया बाबा साहब ने। तो ये जितने भी दलाइल के साथ, सारे फैक्ट्स के साथ क्या हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कहता है, वो सारी चीज़ें रखी जाती हैं। और बिलखुसूस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की जानिब से जिस तरह से पार्लियामेंट में हर मुद्दे पर हुकूमत को ख़ायल करने के लिए सिर्फ ज़ुबानी जमा खर्च या फिर कोई ऐसी गुफ्तगू जो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट हो या फिर जो आइन से हटकर हो या फिर जो कानून से हटकर हो, ऐसी नहीं होती, बल्कि पूरे अंदाज से कोशिश की जाती है। और ये कोशिश करते हैं हमेशा कि हुकूमत इस हवाले से जवाब दे। लेकिन भाई साहब कुछ थोड़ा सा असर हो सकता है। फिर हम अपने टॉपिक पे आएंगे, क्योंकि वंदे मातरम के हवाले से अभी बैरिस्टर ओवैसी को जो है नाज़रीन ने भी सुना। जी वैसे देखिए, जिसका माइंड डिक्टेटोरियल होता है उसके सामने कितनी भी दलाइल रखें, कितने भी सबूत रखें, कुछ भी करें, कुछ होने वाला नहीं है। ठीक है, पार्लियामेंट के रिकॉर्ड के लिए ये बात सही है, सच्चाई ज़रूर है। आवाम के लिए सुने बहुत सी चीज़ें, चूँकि वो एक काबिल आदमी हैं बैरिस्टर ओवैसी साहब, वो काफ़ी जो है उनके जो भी इंकशाफात भी है उसके अंदर देखिए उनके बयान में। जी तो ये अवाम के रिकॉर्ड के लिए ठीक है, लेकिन जिनके आँखों पर ज़ाफ़रानी पर्दा पड़ा हुआ है, जिनके जहनों में, दिमाग में गोबर भरा हुआ है, वो इंसानियत नहीं समझ पाते। वो आज भी नहीं जो भी
जैसे अब इससे पहले भी पेट्रोल 200 रुपये भी लीटर हुआ था, अरे नहीं तो 200 के हमें 500 भी है तो लेंगे, कोई एहतजाज नहीं। गैस में कीमतें, कोई एहतजाज होता है नहीं, क्योंकि एहतजाज कर ही नहीं सकते आप, एहतजाज करना कौम दुश्मनी हो जाती है। तो ये सरकार इस तरीके, अब देखिए रुपये की वैल्यू क्या हो गई है जी सोने का दाम क्या हो गया है, जी हमारी जो रोज़मर्रा की चीज़ें क्या हो गई हैं, कोई एहतजाज होता है इस पर या कोई बहस होती है? खैर एहतजाज नहीं तो नहीं, पार्लियामेंट में भी कोई बहस होती है इस पर? तो इनके सामने आप लाख सर पटक ले, ये इनको जो है नहीं कर सकते, चूँकि इन्होंने ऐसा ज़ाफ़रानी पिल्स खिलाया है कौम को मीडिया के ज़रिए, वो कौम अभी सो रही है, उठे तक बहुत देर हो जाती, अभी उठने वाली नहीं है, और मसाइब आएंगे और मुश्किलात आएंगी, क्योंकि ज्ञानेश जी जैसे लोग आ चुके हैं, तो अब इनको अब किले फतेह होते रहेंगे, जितने भी किले जाएंगे वो फतेह होते रहेंगे। और बंगाल में भी एक किला फतह करने के लिए एक दरार छोड़ दिया गया है ना, हालिया दिनों में देखे ना, 6 दिसंबर को जो कुछ हुआ, तो ये चीज़ें होंगी, बराबर होंगी। तो बंगाल भी फतह करने वाले हैं, तमिलनाडु भी फतह करने वाले हैं, और करने दीजिए, बनने दीजिए, सिकंदर बनने दीजिए उनको, सिर्फ मुल्क के अंदर सिकंदर। और तेलंगाना में भाई साहब, तेलंगाना या फिर साउथ, ये तो बिल्कुल मतलब इस भाजपा के हवाले से जो कहा जाता है महफूज है, मतलब ये एक तासुर है अभी भी, और ये एक यकीन है। तो बहरहाल उसी हवाले से मैं जानना चाहूँगा कि ये जो समिट हो रही है इसको किस तरह से देख रहे हैं आप, सारी रियासत के लिए, शहर हैदराबाद के लिए? ये देखिए, हुक्मरान कोई भी हो, जी चाहे वो शख्सी हुक्मरान हो या नाम नहाद जमहूरियत के तहत मुंतखब हो के आने वाले हो, कोई भी हुक्मरान हो, तो हैदराबाद की तरक्की को कोई रोक नहीं सकता। मैं आपको बता रहा था, कुतुब शाही दौर में ईरान और आर्मीनिया के ताजरीन की मंडी हुआ करती थी, ये हीरों की तिजारत होती थी यहाँ से। कुतुब शाही जाने के बाद कुछ वक्त के लिए मुग़ल थे, उसके बाद मुग़ल के साथ आसिफ जाही आए, उन्हीं के थे ये लोग, मुग़ल ही सल्तनत है ये भी। जी जी बिल्कुल। आसिफ जाही में उस वक़्त इंग्लैंड का जो पाउंड है उससे ज़्यादा ताकतवर उस सिक्के उस्मानिया था। तो मालदार तरीन हैदराबाद रहा माजी से, उसके वजूद से लेके आज तक भी, और आज भी तकरीबन हैदराबाद वालों को, मैं आंध्रा के, तेलंगाना के जो भी अजला के लोग हैं उनको भी मैं हैदराबादी काउंट करूँगा। उससे हटकर एक कुछ अरसा पहले जो सर्वे आया था, अब तो खैर और तादाद बढ़ गई है, 20 लाख से ज़्यादा नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट के और साउथ इंडिया के लोग भरे हुए हैं, उनको रिस्क देता है। हैदराबाद को रोक नहीं सकते कोई भी, हैदराबाद हुक्मरानों की मजबूरी है उसको तरक्की देना, इनको आगे बढ़ाना ही चाहिए, वरना हैदराबाद खामोश बैठने वाला नहीं है। हैदराबाद के अंदर खुद एक जाज़बियत है। मैं गुज़श्ता दिनों नायडू को सुन रहा था, नायडू भी यहाँ काफ़ी काम करे, 9 साल चीफ मिनिस्टर, 9 साल से ज़्यादा, खैर उनका भी कंट्रीब्यूशन रहा, ऐसा नहीं है। वो कह रहे थे कि मैं अमरावती को इतनी तरक्की देना चाहता हूँ, उसके लिए मैं जो है मोदी के साथ मिल चुका हूँ, वो कर रहा हूँ, लेकिन मैं क्या करूँ, इतना कुछ करने के बाद भी, मेरी इतनी अच्छी कैपेसिटी, मार्केटिंग कैपेसिटी है, होने के बाद भी नहीं हो पाता, हैदराबाद के जैसा नहीं, बल्कि हैदराबाद मेरा घर है, कहते हैं, इसलिए कि जोग्राफिकली, साइक्लोनिकली, कई रीज़न की वजह से वो ऊपर नहीं आ रहे हो। चाहे विशाखापट्टनम को बनाने की कोशिश कर रहे हैं, अमरावती जो विजयवाड़ा गुंटूर के दरमियान एक शहर बसा रहे हैं, उसके लिए कर रहे हैं, लेकिन वो पिकअप नहीं ले पा रहा, इसलिए उन्होंने हैदराबाद को खराज पेश किया। और इनके जो विजन है, विजन 2020 इससे पहले बनाए थे वो 2000 में, उसी का एक लेके उन्होंने जो है, उनके वो भी चूँकि नायडू से करीब है रेवंत रेड्डी, तो कहा कि नहीं, मैं 2 साल की तकमील पर एक इवेंट करूंगा और इसके ज़रिए कुछ ना कुछ सरमायाकारी की कोशिश करूंगा। और एक बात ये अच्छी ज़रूर हुई, ठीक है, बहुत सी चीज़ों से हमको इख्तलाफ भी है रेवंत रेड्डी के, कि वो हैदराबाद की जो गुंजान है वो चीज़ है, उसको हट के एक फ्यूचर सिटी के नाम से एक आगे तकरीबन 50 किलोमीटर दूर एक उन्होंने एक छोटा सा एक जो है, वो भी 30,000 एकड़, छोटा मोटा इलाका नहीं है, एक शहर होता है, 30,000 एकड़ बहुत बड़ी ज़मीन होती है, वहाँ इसका जो है कॉन्सेप्ट रखा। और वहाँ देखिए, मुझे कल तक तो वो बिल्कुल वीरान जंगल का था, जब मैं आज का जो प्रोग्राम देख रहा था मैं, हालांकि दावत नामा आया मगर वक्त इतना नहीं था कि जा सकूँ मैं, लेकिन उसमें देखा मैं गुलजार वगैरह चीज़ें और मुख्तलिफ जो है स्टॉल्स और कन्वेंशंस
بینکویٹ، ارے بہت کچھ کر سکتا ہے انسان. ایک تو خیر یہ عارضی ہے، یہ کوئی مستقل بلڈنگس نہیں ہے، یہ پورے جو ہے ٹیمپروری جو شیڈ بنائے گئے اور خوبصورتی چمن وغیرہ، یعنی پھولوں سے بھری، یعنی ہاں. تو یہ انسان کر سکتا ہے، اور یہ خود ہے ہر دور میں چاہے کوئی حکمران رہا اس کے اندر، یہ شہر یہ خود سے ترقی کرنے والا آگا شہر ہے. کیونکہ اب دیکھیے دلی میں آپ کو پولوشن کی بات ہو رہی ہے، نوئیڈا میں پولوشن کی بات ہو رہی ہے، ہر اس شہر میں کچھ نہ کچھ مسائل ہیں. حیدرآباد میں نہیں، ٹھیک ہے یہاں بھی پولوشن ہے، ایسا نہیں ہے، لیکن دلی کا پولوشن اور حیدرآباد کا پولوشن بہت فرق ہے. اور ایک بات، جب ناگارجنا ساگر کے ڈیم کے وقت پنڈت نہرو آئے تھے جی، تو خیر ان کی تقریروں میں ایک چیز تقریر تھی کہ یہ شہر جہاں نارتھ ساؤتھ سے ملتا ہے جی، اور یہاں کی تہذیب یہ ہے، اور یہ بہت آئیڈیل شہر تھا. اور انہوں نے بین السطور میں محمد بن تغلق کو وہ کرا، مطلب خیر نام تو نہیں لیا، کہ اس نے ایک تجربہ کیا تھا دیکھیں جی جی، کہ دارالحکومت کدھر ہونے کا ہے. ہاں ہاں، اور پہلے دارالحکومت وہیں تھا اپنا اورنگ آباد، جی ہاں، بعد میں اس کو جو ہے حیدرآباد جو ہے لے کے آیا گیا. تو یہ چیزیں جس کی فراست والی سیاست ہوتی ہے، یہ آج کی سیاست اپارچونیٹی موقع پرست سیاست ہے آج کی، چاہے کسی کی ہو، کانگریس کی ہو یا بی جے پی والوں، تو خیر وہ تو موقع پرست پارٹی ہے، وہ تو اس کو بھروسہ نہیں کر سکتے. لیکن فراست والی بات ٹھیک ہے، وہ لوگ ہماری آزادی کے بعد ہم کو یہ بہت بڑا ہوا. آپ ابھی پڑوسی کی بات کر رہے تھے، ان کو وہ موقع نہیں مل پایا ان کو، اس لیے وہاں جو ہے ڈنڈے کی حکومت آ گئی. وہاں تو سب کو کچلا جاتا ہے، خود اپنے عوام پہ بمباری کرتے ہیں وہ لوگ. تو وہ اس کا کوئی ہمارا کمپیریزن نہیں ان سے. یعنی ہمارے جو فاؤنڈنگ فادرز تھے، چاہے وہ امبیڈکر ہو، سردار پٹیل ہو، مولانا آزاد ہو، یا خود پنڈت نہرو ہو، یا ان کے ساتھ کی جو ٹیم ہو پوری، جی، وہ کس طریقے سے، کتنی بردباری کے ساتھ، کتنی فراست کے ساتھ، کتنی اسٹیٹمنٹ شپ جس کو کہتے ہیں، انگریزی میں ایک لفظ ہے اسٹیٹمنٹ شپ، اس کا دیکھیے بہت بڑا مطلب ہوتا ہے اس کا. وہ سیاست دان بننا آسان ہے، روڈی بھی سیاست دان بن جاتا، دنکا بگار کے وہ کر کے پیسے دے کے سیاست دان بن جاتے، 20-20 ہزار یعنی 10,000 روپے دے کے بھی ووٹ جیت جاتے ووٹ، ٹھیک ہے. لیکن اسٹیٹمنٹ بننا بہت بڑی بات ہوتی ہے. تو ہمارے فادر، اب اس پہ آپ انگلی لگا رہے ہیں کہ ان کی وجہ سے یہ ہوا. اور ایک اور وزیر صاحب جو بہت ذمہ دار ہیں، انہوں نے کہا کہ نہیں بابری مسجد کو فنڈ کر رہے تھے. انہوں نے کہتے ارے کہاں سے لے کر آئیے لوگ، بابری مسجد کو سرکاری فنڈ دے رہے تھے. تو پٹیل صاحب بولے نہیں یہ نہیں ہو سکتا. بولے کیا بات ہے یار، کیسی حرکتیں ہیں ان کو، تو پتہ نہیں ایسے جھوٹے لوگوں کی حکومتیں چل رہی. بہرصورت بہرحال اب یہ جو سمٹ ہوئی ہے، اب اس کے سمٹ کا، ہاں جہاں تک سمٹ کا دیکھیے، ابھی تامل ناڈو بھی ہوئی، رائزنگ تامل ناڈو ہے. جی ہاں، ٹھیک ہے، اچھی بات ہے. اور ایک بات بتانا چاہتا ہوں میں، جی، یہ ہندوستان میں جو ہماری اکنامک ایڈوائزری ہے اس کی جو عدد و شمار ہے، پر ہیڈ جو انکم جو ایوریج ہوتی ہے، پر کیپٹا ہاں جو انکم ہوتی ہے، اس میں پورے ہندوستان میں سر فہرست تلنگانہ ہے، جی، اور سب سے لوویسٹ بہار ہے. ٹاپ ہے مہاراشٹر، حالانکہ انڈسٹریلسٹ ہے سب ہے، لیکن پر کیپٹا میں نہیں ہے. جی، معیشت مضبوط جو ہے، یعنی ایک آدمی، اب میں کبھی بہاریوں سے یا بنگالیوں سے میں راستے میں کبھی بات کر لیتا ہوں، میں رک کے کبھی مزدوروں کے اڈے پہ جا کے بات کرتا ہوں تھوڑا، تو پوچھتا ہوں فلاں سے، جیسا پوروانچل سے ہو، سیمانچل سے ہو، جو بھی صاحب ہو، وہاں تو ہفتے میں یعنی مہینے میں 4-5 دن بھی کام مل گیا تو بہت تھا. اب یہاں ہمارے کو کم از کم 15-20 دن بھی مل گیا تو ہم کو 700 روپے سے تو کم نہیں ملتے. اب تو خیر شادی خانے ہو گئے تو ہم رات میں بھی جا کے وہاں کام کر لیتے، کھانا بھی مل جاتا، وہ بھی مل جاتا. تو اس طریقے سے ہم کو ایک مہینہ 10,000 تو کیسے بھی منیمم ایک ایوریج ہم کو مل جاتا. یہ لوگوں کا ماننا ہے. وہاں 2,000 ملنا ہم کو مشکل ہے ہمارے گاؤں میں، اس لیے ہم یہاں آتے. تو یہ بتانا مقصد ہے کہ حیدرآباد میں رزق کے انبار ہے. لیکن میں ساتھ ہی یہ کاشن حیدرآبادیوں کو، چاہے وہ ہندو ہو، مسلمان ہو یا کوئی طبقے کا ہو، جس طریقے سے وہ فضول خرچی جو کرتے ہیں، رزق جو پھینکتے ہیں. میں ایک شادی خانے کے قریبی جو ہے وہ بلدیہ کی گاڑی، اس میں جو بچی بھی غذا پھینکی جا رہی تھی کالے تھیلوں میں بھر کے. تو میں ٹھہر گیا، ارے کیا ہے بھائی اس کے اندر اتنا سارا؟ نہیں صاحب وہ چکن بچ گیا تھا تو وہ لوگ بولے کچھ بھی کر دو. اب کیا کریں گے، دوسرے دن سڑ جا رہا. وہ ہم لوگ وہ گاڑی منگائے بلدیہ کی، وہ بلدیہ کی گاڑیاں آ رہی دیکھیں،
اس میں تھیلے کالے تھیلے بھر کے چکن فلاں یہ وہ، کیا ہے یار، یہ کیا حالت ہے، کتنی مشکل سے چیزیں بنتی ہیں. یہ رزق کو ضائع مت کرو. حیدرآباد رزق دینے والا شہر ہے، اور یہ شہر فرخندہ بنیاد برقرار رہے گا. ہندوستان کی حیثیت کئی بھی رہو، ہندوستان کبھی بھی متحد نہیں رہا، کبھی بھی، سوائے اورنگزیب کے پیریڈ کے، جب اکھنڈ بھارت ہوا کرتا تھا. جب اکھنڈ بھارت اورنگزیب کے پیریڈ میں ہی ہوا، اس سے ہٹ کے نہیں ہوا. لیکن میں اس ملک کو اور بہتر دیکھنا چاہتا ہوں، اور حیدرآباد اس کا مرکز بنے گا. اور ایک تجویز ہوئی تھی، دیکھیے آپ، آزادی کے بعد ہمارا ایک سیکنڈ کیپٹل ہونا چاہیے، جیسا کئی ریاستوں میں دوسرا، جیسا کہ کشمیر میں سری نگر بھی ہے، جموں بھی ہے، جس طریقے سے مہاراشٹر میں بامبے بھی ہے، ناگپور بھی ہے، اس طریقے سے دیگر کئی شہروں میں. تو یہ ایک سیکنڈ کر کے، تو اس کو سیکنڈ کیپٹل بنانے کی بھی بات ہوئی تھی. لیکن بعد میں جو ہے وہ چیزوں کو کچھ پتہ نہیں کیا کیا معاملات ہوئے، اس کی وجہ سے اس کو جو ہے ڈیفر کر دیا گیا. تو یہ ملک کا سیکنڈ کیپٹل بننے کا بھی پوری حیثیت رکھتا ہے، بلکہ سیکنڈ کیپٹل حقیقت میں بنے گا. آئی ٹی میں تو کیپٹل بن گیا. ابھی شیو کمار بھی آئے تھے، جو ڈپٹی چیف منسٹر ہیں کرناٹک کے. تو خیر انہوں نے کہا کہ یقیناً ساؤتھ کی تو ترقی ہے، ہمارا مقابلہ بنگلور کا جو ہے مسابقت کے تحت ہے، لیکن حیدرآباد نے ہم سے زیادہ آگے بڑھ گیا. کس میں؟ انہوں نے کہا کہ ہم تو آئی ٹی میں تھے، لیکن یہ تو آئی ٹی میں بھی ہو گئے، فارماسیوٹیکل میں بھی ہو گئے، میڈیکل ٹورزم میں بھی ہو گئے. دفاعی جو ہے نہیں بتا رہا ہوں، انہوں نے کئی سیکشن، ہم صرف آئی ٹی کے اندر ہم گئے. جی ہاں، آپ نے تو اتنی ترقی کی کہ فارماسیوٹیکل کے اندر آپ نے اتنی بڑی ترقی کری. ہاسپٹل جو ہیلتھ انڈسٹری ہوتی اس میں آپ نے ترقی کری، اتنی ترقی کری کہ آپ کا ایکسپورٹ سب سے زیادہ ادھر کا جاتا ہے. تو یہاں ٹھیک ہے، انہوں نے کہا کہ یقیناً مجھے تکلیف ہوتی کہ میرا بھی ریاست، میرا بھی شہر ہونا چاہیے، لیکن میں کوشش کر رہا ہوں. لیکن حیدرآباد نے ہم کو آگے لے کے چلے گئے. آج ان کی تقریر دیکھیے، آج سمٹ میں آئے تھے وہ. تو یہ بتانا مقصد یہ ہے کہ، اور مجھے کچھ بچپن میں لوگ بولتے تھے، سمجھاتے تو نہیں، خیر اپنا عقیدہ ہے وہ، کچھ لوگ مانے نہیں مانے، وہ اپنی جگہ ہے. خطبوں کا سایہ ہے کہتے تھے. میں پوچھتا تھا یہ قطب کون ہوتے؟ تو کہا کہ ایسے لوگ ہیں جو اپنا سب کچھ چھوڑ کے خدا کی راہ میں آئے اور وہ شہر کو اپنا مسکن بنائے. تو مجھے یاد آتی، خیر لوگ اس کی عقیدت کرتے نہیں کرتے، حضرت جو ہے حسام الدین صاحب بہت مشہور عالم دین تھے اپنے دور کے. تو ان کی ایک تختی، حضرت بابا شرف الدین صاحب کی پہاڑی ہے حیدرآباد کے اندر، تو پہاڑی پہ ان کی ایک تختی لگی ہوئی ہے. تو میں اس تختی کے بارے میں، جس میں تفسیر لکھی ہوئی ہے، تو یہ حضرت حسام الدین جو مولانا عاقل صاحب کے والد محترم ہوتے، تو انہوں نے کہا کہ دیکھو قطب ایسے لوگوں کو کہتے ہیں جو اپنا سب کچھ، یعنی دنیا داری کر کر، پوری دنیا داری کر کر ہزاروں میل، جبکہ سفر کا کوئی منظم نہیں تھا، ہزاروں میل 700 سال پہلے، 800 سال پہلے، وہ ایک مقصد کو لے کر آئے تھے. یعنی اس نور کو لے کر آئے تھے جس نور سے ہماری جو ہے تسکین ہو سکتی ہے. وہ نور کی روشنی لے کر آئے تھے. تو حیدرآباد میں ایسے کئی نور ہیں بتائے. تو یہ ایک عقیدہ ہے، یہ لوگ مانے نہیں مانے، کیونکہ ویورس میں ہمارے کئی لوگ قسم کے ہوتے ہیں. اولیاء بھی ہے. تو یہ بتانا مقصد ہے. یہ شہر اس لیے اس کو ایک لفظ دیا جاتا ہے. دیکھیے خیر اردو میں اس کا، انگریزی میں آج کیونکہ لوگ اردو بھی آج کل، مسجد میں گیا تو وہ تختی رومن اس میں لکھی ہوئی ہے. مطلب واہ عجیب ہو گیا یار، یہ فرخندہ بنیاد کہتے ہیں. یقین. میں صاحب آخری سوال کروں گا کہ چونکہ ہم نے ذکر بھی کیا پڑوسی ملک سے جس طرح سے، یعنی ایک دھمکی آمیز لہجے کا استعمال کیا گیا ہے، چونکہ یہ ریلیونس بھی، میں اس وجہ سے آپ سے سوال ہے کہ ایک تو ایک بحران سے ہم گزرے ہیں، اور اس درمیان ہم نے یہ دیکھا، ویسے تو بم رکھے جانے کی اطلاعات ہوتی آئی ہیں، جھوٹی بھی ثابت ہوئی ہیں، لیکن اس انڈیگو کے کرائسس کے ساتھ یہ جو ہے ایک ہفتے میں شاید 4-5-6 مرتبہ اطلاعات آ گئی، کبھی دھمکیاں آئیں. اس کی بھی صحیح توثیق نہیں ہوئی کہ کیا اطلاع تھی یا دھمکی تھی، کیا تھا معاملہ. اور دوسری چیز، وہاں سے جو دھمکی ملی ہے، تو آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ دیکھیے ان وہاں کے جو حکمران ہیں، اسٹیبلشمنٹ بولتے ہیں لوگوں کو، وہ حکمران سیاستدان نہیں ہے، صحیح رولر نہیں ہے، قابض لوگ ہیں وہ. تو ان کو وہ ضرورت ہے، کیونکہ جب ہندوستان کا نام لے کر وہ اپنے لوگوں کو جو ان کے جو ایشوز ہے اس سے دور رکھنا چاہتے ہیں. جیسا کہ ہمارے پاس اصل ایشو کچھ ہے تو بات کچھ اور ہوتی ہے نا، ایسی وہاں بھی جو ہے دونوں میں میچ فکسنگ ہوتے رہتی ہے، ہماری سوچ میں اور ان کی سوچ میں. مطلب ہماری سوچ کا مطلب ہماری اسٹیبلشمنٹ کی سوچ. میں بھی اسٹیبلشمنٹ کا لفظ استعمال کروں گا یہاں کے لیے بھی.
ٹھیک ہے آپ بولیں گے آپ ڈسکلیمر دیں گے نہیں نہیں جمہوریت ہے فلاں ہے یہ سب خیر وہ آپ کی حد تک ہوں گی وہ، لیکن میں بھی اس کو اسٹیبلشمنٹ کہتا ہوں، یہ کہ اسٹیبلشمنٹ وہاں کی اسٹیبلشمنٹ کافی جو ہے ایک جیسی سوچ رکھتے ہیں، چونکہ ان کو بھی ضرورت ہے جس طریقے سے آپ کتنا دبا کے رکھیں. میں پاکستانی میڈیا کو واچ کرتے رہتا ہوں، خاص کر ان لوگوں سے میرا رابطہ ہونے کی کوشش کرتا ہوں جو دبئی میں پاکستان سے ہٹ کر جو ہے بات کرتے ہیں، تو وہ بتا رہے کہ ایک انڈر کرنٹ چل رہا ہے وہاں، اور اس انڈر کرنٹ کو کچھ بھی ہونے کے لیے تھوڑے دن کے لیے کچھ کشمیر ایشو لگائے تھے، پھر کچھ انڈیا کے اوپر ارے بلوچستان میں کچھ ہو رہا، یا وہ آج کل وہ تحریک طالبان پاکستان کا کچھ حملہ ہوتا انڈیا کو لگا دیتے، ارے ایسا انڈیا کر رہا، اس سے ذریعے وہ اپنے ایشوز کو جو ان کے پاس جو جس طریقے سے جمہوریت کو قواعد کو دستور کو عدلیہ کو. اور مجھے بڑا وہ ہوا کہ ایک صاحب سے بات ہو رہی تھی، میں ریفرنس کے طور پہ کہہ رہا ہوں، ارے بھائی وہ جج ایسا ہے، ارے وہ جو ججمنٹ جو ہے راولپنڈی سے لکھ کے بھیجایا تھا، جج کا کام خالی پڑھنے کا رہتا، وہ ثبوت کچھ نہیں ہے وہاں. ارے بڑا اس حد، ارے تم نہیں سمجھ رہے اس حد تک ہے کہ جو پاکستان سے جو لوگ باہر کمانے جاتے ہیں واپس نہیں آ سکتے، نہیں آتے وہ لوگ، سالوں چلے جاتے. یہ حال ہوگا. تو وہ ملک ایسی ہے. اور بڑی ویسے شریف خاندان تو ہمارے شریفوں کا بہت بڑا رشتہ ہے نا، ہمارے شریف اور وہاں کے شریف دونوں ایک ہی ہیں. بنا آپ اس سے پہلے بھی بولا ہوں میں، آپ سے میرے کو خلوص ہو گیا، میں آپ کو بغیر اطلاع دیے کہ آپ کے گھر پہ جا کے دستک دیتا ہوں. ایسا کب ہوتا ہے؟ جب آپ کا رشتہ پکا ہوتا ہے. تو یہ ثبوت آپ کے سامنے ہے، ایسا ہوا ہے. پھر اس کے باوجود بھی آپ بولیں گے میں ڈسکلیمر دوں گا، ڈسکلیمر ہوں گا، ڈسکلیمر. آپ ٹھیک ہے، آپ کو آزادی ہے دینے کی، میرے کو آزادی ہے بولنے کی. لیکن بہرحال جب دھمکی آمیز بات ہوگی تو پھر اس کا جواب نہیں یہاں بھی دھمکی، دیکھیے یہاں بھی تو دھمکی دی تھی نا، سندھ آ جائیں گا فلائیں گا، یہ بھی بولتی ان کو بھی ضرورت نہیں ان کو بھی ضرورت ہے. ہر کرو نا، پھر کون منع کرا؟ آپریشن سندور آپ بولتے ابھی بھی جاری. اگر کوئی حماقت ہوگی تو کریں. نہیں اب حماقت نہیں تو کیا ہے، یہ محبت ہے. یہ آپ محبت سمجھتے ہیں آپ، یہ نہیں محبت ہے آپ کے لیے، میں مانتا ہوں. یہ حماقت نہیں. ارے بھائی تمہارے کو بھی ضرورت ہے. نہیں آپ ایک وہ فوجیوں کو موقع مل جاتا، ارے دیکھو سندھ کو لے طاقت ہے انہیں، چلو فوری قوم کو گمراہ کرو، ارے دیکھو ہندوستان کو نوازو دو. دونوں میچ فکس ہے. ایسے اگر کوئی حماقت ہوگی بھائی صاحب، کیونکہ یہ بات یہ ہے کہ جس طرح کی صورتحال بن رہی ہے، کیونکہ ہمارے عالمی سطح پر اگر ہم دیکھیں تو بہت ساری طاقتیں ایسی ہیں، جبکہ ایک ملک کو دیکھتے ہیں لیکن اس کے علاوہ بھی جو امپریلسٹک پاورز ہیں وہ بھارت کو بڑھتا ہوا کیا دیکھنا چاہتے ہیں. کیونکہ رشیا سے جو ہمارے تعلقات ہوئے، اس حوالے سے علیحدہ پروگرام کریں گے ہم. تو یہ کس کو بھا رہا ہے، کس کو نہیں بھا رہا ہے، اور وہ کیا چاہتے ہیں. اگرچہ کہ ہم آزاد ہیں، ہمارا اختیار ہے، ہم جیسی چاہیں پالیسی اختیار کریں، جس کے ساتھ چاہیں دوستی کریں، معاہدات کریں. کسی کو بھاتے ہیں تو بھائیں، نہ بھاتے ہیں تو نہ بھائیں. تو بہرحال یہ وقت ہی بتائے گا اس کے کیا معاملات ہوں گے آگے. بہت بہت شکریہ بھائی صاحب، آپ نے وقت دیا. ناظرین اسی کے ساتھ خصوصی پروگرام مباحثہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. اللہ حافظ.